अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल खुद से खुदा तक। ये एक साइकोलॉजिकल एंड स्पिरिचुअल अवेकनिंग बुक है जो कि नासिर इफ्तिखार साहब ने लिखी है। ये स्पेशली उन लोगों के लिए बुक है जो डिप्रेशन और एंजाइटी के मरीज़ हैं। इस बुक में बहुत ही इंटरेस्टिंग एंड इंफॉर्मेटिव टॉपिक्स दिए गए हैं, जिनमें से आज जो मैं टॉपिक पढ़ने जा रही हूँ वो है ख़याल क्या है, सोच क्या शय है। ये टॉपिक स्पेशली उन लोगों के लिए है जो ये कहते हैं कि हमारे दिमाग में ये बात फिट हो गई है, या कोई भी ख़याल कोई सोच उनके दिमाग में रह जाती है। जैसे कोई भी टेंशन की बात होती है या कोई भी किसी भी किस्म की बात होती है, कुछ लोग कहते हैं कि ये हमारे दिमाग से निकल ही नहीं रही। वो बहुत कोशिश करते हैं लेकिन शायद वो उन बातों को अपने दिमाग से निकाल नहीं पाते। इस टॉपिक में उनको इन सोचों से, इन ख़यालात से निकलने का आसान रास्ता बताया गया है। तो वीडियो को ज़रूर पूरा सुनिएगा ताकि आप लोगों को इससे फ़ायदा हो, और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दीजिएगा। ये आप लोगों की तरफ से हमारे लिए एक हौसला अफजाई होती है। क्या हम वाकई सोचते हैं? हमें ऐसे लगता है कि हम सोचते हैं, जबकि हकीकत इसके बरक्स है। इंसान हरगिज़ कुछ भी नहीं सोचता, हम सिर्फ महरिक का जवाब देते हैं। सोच अपनी असल में एक मुर्दा शय है। सोच जहन में पैदा नहीं हो रही, ये ख़ुद ब खुद वक़ूफ़ पज़ीर नहीं हो रही हो। सोच एक्सटर्नल है, ये अंदरूनी यानी इंटरनल नहीं है। मोहरिक बाहिर है। ये बहुत पेचीदा सवाल है। आइए प्याज के छिलके की तहें उतारना शुरू करते हैं, देखते हैं आखिर में क्या बचता है। नज़रिया इर्तिका यानी थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन की बात शुरू हो तो बहुत से ऐसे लोगों के दिल को ठेसें पहुंचती हैं जो अपने ख़यालात में आदम व हवा को आसमान से ज़मीन पर उतरता देखते हैं। अल्लाह ताला की आदत मुबारका में तसव्वुराती बनावट नहीं है। अल्लाह फ़िक्शन को नहीं, हकीकत को पसंद करता है। वो आलम है, सबसे बड़ा आलम। वो कोई भी काम ऐसा नहीं करता जिसकी कोई इल्मी बुनियाद ना हो। बंदर से इंसान बनने के इल्म को ना भी माना जाए तो भी ये बात फिर भी तय है कि कुरान कहता है इंसान पर एक तवील अरसा एक ऐसा भी गुज़रा है जब वो कोई काबिल ज़िक्र शय ना था। अगर वो हमारे जैसा ही कोई इंसान भी था तो लाजमी अमर है कि जानवरों के करीब तर ज़िंदगी गुजारता था। हमारी खसलतें भी इस अमर की शहादत देती हैं। हर इंसान में किसी न किसी जानवर की सिफ़त हुआ करती है, जैसे कोई भेड़ या सिफ्त, शेर की तरह बहादुर, लोमड़ी की तरह चालाक और सांप की तरह ख़तरनाक हुआ करता है। इस अवलीन दौर के इंसान में अक्ल व फ़हम नाम की कोई शय न थी। अरशाद बारी ताला है, हमने तमाम जानों को बुखल पर हाज़िर किया। ये कौन सा बुखल है जो इंसान समेत हर जिंदा शय में हाज़िर है? हर कीमत पर अपनी जान बचाए रखने की जबलत सबसे बड़ा बुखल है कि कोई मरने पर आमादा नहीं है। आगाज़ हुआ तो हर तरफ मौत की बादशाही थी। इंसान के पास अक्ल थी ही ना इल्म। नतीजा ये था कि दूसरे तमाम जानदारों के साथ इंसान भी तेज़ी से मर रहा था। हर शय इसके दुश्मन थी। कभी सांप ने काट खाया तो कभी किसी खाई से नीचे जा गिरा, कभी दरिंदों ने चीर फाड़ कर रख दिया तो कभी पानी में डूब मरा। फिर एक दिन इसने मरने से इनकार कर दिया। 100 में से 99 इंसान पहाड़ से गिरकर मरे, लेकिन आखिरी इंसान ने मौत की शदीद तरीन तेज़ होते मोहरिक को जवाब दे दिया, यानी रिस्पॉन्ड कर दिया। नीचे ऐसा क्या है कि जो जाता है वापस नहीं आता? उसे पहली बार खौफ के सर्द एहसास से शनासाई हुई। मैं ऐसा नहीं करूँगा जैसा मुझसे पहले वाले कर रहे हैं। हादसा टल गया, वो बच गया, ज़िंदगी को करार आने लगा। इंसान ने हिट एंड ट्रायल से सीखना शुरू किया और फिर वो सोचता हुआ इंसान बन गया। हज़ारों साल गुज़रते चले गए। मुहर्रिक की तादाद बेअंदाज़ा बढ़ती गई और इसके रद्द अमल में जवाब भी बढ़ता गया। नस्ल दर नस्ल ये मालूमात, ये डाटा शिफ्ट होता रहा। कुछ जीन्स से और बहुत सा इल्म के तौर पे इंसान की नस्ल को आगे मुंतकिल हो रहा था, जैसे कि नतीजे में इंसान हर गुज़रते दिन के साथ मज़ीद सोचने वाला बनता चला गया। इसी दौरान खालिक कायनात ने आसमानी किताबों को अंबिया, रसूलों और पैगंबरों के ज़रिए उतारा। इंसान को वो सिखाया जो वो जानता ना था।
محرک کو جواب تو جانور بھی دے رہا تھا، ہرن شیر کو دیکھ کر بھاگ رہا تھا، مگر انسان کی قابلیت اور تھی، اس میں شعور تھا۔ جیسے کہ سورۃ الدہر آیت نمبر 2 میں بیان کیا گیا ہے، بے شک ہم نے انسان کو ایک مرکب بوند سے پیدا کیا، ہم اس کی آزمائش کرنا چاہتے تھے، بس ہم نے اسے سننے والا دیکھنے والا بنا دیا۔ صرف زمینی محرک سے آدمی کبھی انسان نہ بن سکتا تھا، اس لیے اللہ نے کتابیں اتاری، انبیاء بھیجے، یہ نسل انسان کے استاد تھے۔ انہوں نے انسان کو اللہ کی کتابوں سے اچھے برے کی تمیز سکھائی تاکہ انسان کو آزمایا جا سکے کہ کون اچھا ہے اور کون برا ہے۔ یاد رکھنے کی بات ہے کہ معاشرہ وجود میں لانے کی طاقت صرف اور صرف آسمانی مذہب میں ہوتی ہے۔ اگر الہامی مذاہب نہ آتے تو معاشرہ کبھی وجود نہ پا سکتا تھا۔ انسان سوچتا نہیں ہے، صرف محرک کو جواب دیتا ہے، رسپونڈ کرتا ہے۔ خیال ایک میموری ہے، یادداشت ہے۔ ذہن میں خیالات کی مخصوص ترتیب یعنی پیٹرنز ہوتے ہیں۔ جیسے جوتا ایک محرک ہے، اس کا جواب پاؤں ہے، مگر ایک پیٹرن ہے جس میں ایسی تمام میموریز ایک ہی جگہ محفوظ ہیں جن کا تعلق جوتے اور پاؤں سے ہو سکتا ہے۔ موچی ہے، چپل ہے، بوٹ اور تسمے ہیں، شو پالش اور جوتے بنانے والی کمپنیوں کے اشتہارات ہیں۔ جوتا ٹوٹ جانے کا کوئی واقعہ بھی اسی پیٹرن میں ہے۔ اسی طرح جوتا ٹوٹ جانے پر جس جگہ وقت پر نہ پہنچ پانے کی وجہ سے ندامت ہوئی تھی، اس خیال کا پیٹرن اس جوتے کے خیال کے پیٹرن سے جڑا ہے۔ یہ پیچ در پیچ خیالات ایک لامتناہی سلسلہ ہوتا ہے جو یادداشت کی صورت میں ہمارے ذہن میں محفوظ ہوتا ہے۔ ایک عام سے جوتے کا محرک آپ کو خیالوں کے سمندر میں غرق کر رکھنے کا کافی ہے، اور ہمارے ارد گرد اربوں خربوں محرکات موجود ہیں جو ہمیں ہر وقت مصروف خیال رکھتے ہیں۔ خیال اور شے ہے، سوچ اور ہے۔ خیال برق کی طرح ہے، چھوٹا ہے، لپک کر آتا ہے، یہ محرک کا جواب ہے، اسے خیال کہتے ہیں۔ خیال کبھی بھی قائم نہیں رہ سکتا، یہاں تک کہ آپ اسے قبول نہ کر لیں۔ آپ کے قبول کرتے ہی، اٹینڈ کرتے ہی خیال سوچ میں تبدیل ہو جاتا ہے، اسے سوچنا کہتے ہیں۔ اب آپ یادداشتوں کے سلسلوں میں سے پیٹرنز میں بھٹکنا شروع کر دیتے ہیں، یہاں تک کہ تصورات شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر تصوراتی دنیا یعنی امیجینیشنز آباد ہو جاتی ہیں۔ انسان اپنے خیالوں سے سوچتا ہوا تصورات کا جہان آباد کرتا ہے، لوگوں سے بدلے لیتا ہے، گزر چکے واقعات کو دہراتا ہے، خیالی کامیابیوں کے جھنڈے گاڑتا، محبوبہ سے ملاقاتیں کرتا اور اپنی سوچوں میں عمارت کی بلندیوں کو جاتا ہے۔ یہ سب ذہنی خود لذتی ہے جس کا کم یا زیادہ، کچھ عرصہ تا دیر یا ہمیشہ ہم سب شکار ہوتے ہیں۔ موضوع کی طوالت کا خطرہ نہ ہو تو صرف اس ایک موضوع پر ہی کتاب لکھی جا سکتی ہے، لیکن مقصد چونکہ صرف نفس کی پہچان ہے، اس لیے اس تشنہ چھوڑ کر آگے بڑھنے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی خیال، کوئی بھی سوچ، اگر ہم اس کو چاہیں تو اپنے دماغ میں رکھ سکتے ہیں، چاہیں تو اس کو اپنے دماغ سے نکال سکتے ہیں۔ وہ ایک چھوٹا سا خیال ہے جو صرف ہمارے دماغ میں رہتا ہے، اگر ہم اس سے اگنور کر کے کسی دوسری طرف اپنا دھیان کر دیں تو ہم اس سوچ سے، اس خیال سے اپنے آپ کو آزاد کر سکتے ہیں۔ آج کل بے شمار لوگ ایسے ہیں جو اپنی زندگیوں کو اجیرن بنا بیٹھے ہیں، چھوٹے چھوٹے سے خیالات اور سوچوں کو اپنے دماغ میں فٹ کرنے سے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو اس سے کچھ فائدہ ملا ہوگا۔ میری اس بک کی مزید ویڈیوز سننے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔